फ़लस्तीनियों को भी छोड़ दिया, मस्जिद अक़सा को भी छोड़ दिया, और जो ह्यूमन राइट्स का वायलेशन है, हुकूक इंसानी का, उसकी तरफ वो ध्यान नहीं है। जितना कत्ले आम कहना चाहिए, जितना इजराइल की तरफ से फ़लस्तीनियों का कत्ले आम हो रहा है और जेलों में डाला जा रहा है और उनको बड़ी तकलीफ दे सज़ाएँ दी जा रही हैं, जो जुल्म वो कर सकते हैं वो कर रहे हैं। पब्लिक कुछ समझदार हो रही है मुझे लगता है, ख़ास तौर से साउथ इंडिया की। तो देखिए वहाँ पर कैसे कैसे स्पीचेस हुई, रोड शो हुए, रैलियाँ हुई और मज़हब का इस्तेमाल किया गया। तो वहाँ पर हमारे बैरिस्टर साहब भी पहुँच गए और उन्होंने भी जो जज्बाती तकरीर की, लेकिन मुझे तो ये अच्छा लगा कि आवाम ने अपने इश्यूज़ को समझा। ये हमारा मकसद सियासत नहीं है, हमारा मकसद किसी पार्टी को टारगेट करना नहीं है, हुकूमत की मुखालफत नहीं है। हमारा मकसद ये है कि हमारा दुख जो है उसको कोई दूर करे। देखिए वो तो उनकी सियासत है ना, अब जिसका जो वो बिजनेस है उसके बगैर तो उनके बेचारों की ज़िंदगी नहीं है, वो तो उनकी रोज़ी रोटी है ना। तो अपनी रोज़ी रोटी को कोई नहीं छोड़ता, वो तो उनका बिजनेस है, उन्हें इससे कोई मतलब नहीं देश कहाँ जा रहा है कहाँ जाए। आपने देखा वर्ल्ड प्रेस इंडेक्स का क्या हाल है, आपने देखा ना। और हमारे जो वज़ीर ख़ारजा थे उन्होंने कह दिया कि हमारे पास सबसे ज़्यादा बेकाबू जो है वो प्रेस है। आप हमारे अपने इंटरनल प्रेस के गलत वोट दीजिए, कोई बात नहीं, लेकिन जो बाहर का प्रेस है वहाँ उसको कैसे मना करेंगे। इंटरनेशनल आवाज़ जा रही है। जितना रंज है हमें इसके बारे में हम बता नहीं सकते कि फ़लस्तीनियों को सबने छोड़ दिया है, फ़लस्तीनियों को भी छोड़ दिया, मस्जिद अक़सा को भी छोड़ दिया, और जो ह्यूमन राइट्स का वायलेशन है, हुकूक इंसानी का, उसकी तरफ वो ध्यान नहीं है। जितना कत्ले आम कहना चाहिए, जितना इजराइल की तरफ से फ़लस्तीनियों का कत्ले आम हो रहा है और जेलों में डाला जा रहा है और उनको बड़ी तकलीफ़ दे सज़ाएँ दी जा रही हैं, जो जुल्म वो कर सकते हैं वो कर रहे हैं और नए से नए हथियार इस्तेमाल करके उनकी आबादियों पर हमले कर रहे हैं और निहत्ते फ़लस्तीनियों पर, लेडीज़ पर, बच्चों पर जो जुल्म हो रहा है, उसके लिए तो पूरी आलमी बिरादरी को बोलना चाहिए और यूएनओ को बोलना चाहिए, ख़ास तौर से यूएनओ जो ह्यूमन राइट्स काउंसिल है उसको बोलना चाहिए। बिल्कुल ऐसा लगता है कि इजराइल को छोड़ दिया गया है कि वो कैसा भी जुल्म करे। इसके लिए मुसलमानों को भी आवाज़ उठानी चाहिए, क्योंकि मस्जिद अक़सा वहीं पर है और फ़लस्तीनियों का मसला, वो भी अपने एक भाई हैं। तो मुसलमानों को भी मैं ये कहूँगा कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आवाज़ उठाएं। अरब कंट्रीज़ के सारे एम्बेसडर तकरीबन आए हुए हैं। एक सवाल ये खड़ा हुआ है कि अरब की दोस्ती लगातार बढ़ती जा रही है। ये तो हकीकत है कि अरब की दोस्ती बढ़ रही है और जो खारजा पॉलिसी उनकी है, उन्होंने भी बिल्कुल फ़लस्तीन को नज़रअंदाज कर दिया, अल-अक़सा को नज़रअंदाज कर दिया। बहरहाल आप जिस पहलू से भी देखेंगे, चाहे उम्मत के पहलू से, चाहे अरब पहलू से, चाहे मुस्लिम मुल्कों के पहलू से, तो यही लगता है कि फ़लस्तीनी आज बिल्कुल अकेले हो गए हैं और इसी वजह से इसराइल के हौसले बढ़ गए हैं। अगर पूरी दुनिया से आवाज़ उठ रही होती, खाली हम हिंदुस्तान की बात नहीं कर रहे, दूसरे मुस्लिम मुल्क भी हैं, ओआईसी भी है, अरब लीग भी है और बहुत सारी जो हमारे ऑर्गेनाइजेशंस हैं, अगर आज आवाज़ उठ रही होती तो इजराइल इतना जुल्म ना करता। इसराइल के हौसले इसीलिए बढ़ रहे हैं कि फ़लस्तीनियों की हिमायत में आवाज़ कहीं से नहीं उठ रही, लिहाजा ज़रूरत है इसको एक पूरा एक मुहिम बनाने की ज़रूरत है। और यहाँ पर जो ये प्रोग्राम हुआ है, मैं समझता हूँ ये शुरुआत है और आप लोगों के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से पब्लिक के अंदर एक आवाज़ जाएगी। मुझे लगता है कि फ़लस्तीनियों के लिए आवाज़ उठेगी और मैं भी ये अपील करूँगा तमाम मुसलमानों से, तमाम अरब मुल्कों से, तमाम मुस्लिम मुल्कों से और आलमी बिरादरी से कि ये ह्यूमन राइट्स का मसला है। ये बहुत ज़बरदस्त जो जुल्म हो रहा है वहाँ पर, इसके लिए पूरी दुनिया को आवाज़ उठानी चाहिए और मस्जिद अक़सा की हैसियत में, मस्जिद अक़सा की वजह से मुसलमानों को भी आवाज़ उठानी चाहिए और ये सवाब की बात भी है और ज़रूरत भी है। इसके अलावा कर्नाटक इलेक्शन पर अगर बात करें, क्या कहना चाहेंगे? खासतौर पर प्रधानमंत्री ने जितनी मेहनत की, जिस तरह से मुद्दा उठाया गया बजरंग बली, मैं समझ रहा हूँ कि देखिए
ایک وقت ہوتا ہے پبلک کو بہکایا جا سکے. آج پبلک کو بہکانے کی کوشش تو ہو رہی ہے لیکن پبلک کچھ سمجھدار ہو رہی ہے مجھے لگتا ہے, خاص طور سے ساؤتھ انڈیا کی. تو دیکھیے وہاں پر کیسی کیسی اسپیچز ہوئیں, روڈ شو ہوئے, ریلیاں ہوئیں اور مذہب کا استعمال کیا گیا. تو وہاں پر ہمارے بیرسٹر صاحب بھی پہنچ گئے اور انہوں نے بھی جو جذباتی تقریر کی, لیکن مجھے تو یہ اچھا لگا کہ عوام نے اپنے ایشوز کو سمجھا. عوام نے یہ سمجھا کہ ہمارے لیے, دیش کے لیے, ہمارے اسٹیٹ کے لیے کیا فائدہ مند ہے. انہوں نے ویسے ہی فیصلہ کیا اور مجھے امید ہے کہ پوری ہندوستان کے اندر, چاہے ہمارے ہندو بھائی ہوں چاہے سکھ بھائی ہوں, ہمیں یہ نہیں سوچنا کہ ہم اپنے آپس میں لڑتے رہیں. ہمیں سب کو مل کر دیش کے لیے, ملک کے لیے اور اپنے سماج کے لیے سوچنا چاہیے. دیش میں مہنگائی بہت زیادہ ہے, بے روزگاری بہت زیادہ ہے اور آپ دیکھیں گے بہت جو ہائی کلاس پڑھے لکھے لوگ ہیں نا, ان کو بھی سروس نہیں مل رہی. سروس کا تو دروازہ ہی بند ہو گیا. میں ایک دفعہ سن رہا تھا کسی کا انٹرویو, مہنگائی ہو, سروس ہو, ان سب چیزوں کی بات پورے الیکشن میں کہیں نہیں ہوتی. اب پھر سوال کھڑا ہو رہا ہے کہ جب اس پر خاموش رہے اس کا نتیجہ یہاں پر بھگتنا پڑا. لیکن جہاں تک آپ نے ابھی اویسی صاحب کا بھی نام لیا, اتر پردیش میں جس طرح سے ان کے کئی کینڈیڈیٹ جیتے, میرٹھ میں دوسرے نمبر پر ان کا کینڈیڈیٹ رہا ہے, کیا کہنا چاہیں گے, کیا اویسی کو نہیں جانا چاہیے تھا؟ دیکھیے اب بہرحال جانے کے لیے تو کسی کو نہیں کہہ سکتے, سبھی جا سکتے, سبھی کھڑے ہوتے ہیں, لیکن سوچنا چاہیے کہ ہمارے لیے کیا فائدہ مند ہے کیا نہیں ہے. تو میں تو یہ نہیں کہوں گا کہ سیاسی اعتبار سے, لیکن اس میں سمجھداری کی ضرورت ہے, دور اندیشی کی ضرورت ہے. بہرحال جو وہ بہتر سمجھیں وہ بہتر ہے, اور ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ ایشوز پر جذباتیت نہ ہو. کوئی مسلمانوں کی بات نہ کرے, کوئی ہندوؤں کی بات نہ کرے, کوئی اپنے اپنے کمیونٹی کی اور دھرم کی بات نہ کرے. دیش کے لیے سب بات کریں اور مجھے امید ہے اس سے فائدہ ہوگا. جس طرح سے آپ نے کہا کہ ڈیورنگ دا ٹائم آف رمضان وہاں پر بہت سارے حملے ہوئے فلسطینیوں پر, اسی رمضان میں ہمارے دیش میں بھی کئی جگہوں پر پتھر بازی ہوئی اور حملے ہوئے. بہار اس کا ایک بڑا ادھارن ہے. تو اس کے خلاف یہاں پر کیا کس طریقے کے قدم اٹھائے جا رہے ہیں, کیا اس نفرت کو روکنے کا کوئی قدم اٹھایا گیا؟ دیکھیے فتح پوری مسجد میں ہم نے تو لوگوں کو بیدار کیا, جو وہاں مدرسہ عزیزیہ پر حملہ ہوا تھا اور بہار میں جو کچھ ہوا اور ادھر ادھر جہاں بھی ہوتا ہے, تو ہم تو کوشش کرتے ہیں ایک چھوٹی سی آواز ہونی چاہیے. چونکہ دیکھیے جب ہم اپنا دکھ کسی کو بتائیں گے نہیں تو اس کو پتہ کیسے لگے گا. وہ تو اپنا دکھ ضرور بتانا چاہیے. ہمارا مقصد سیاست نہیں ہے, ہمارا مقصد کسی پارٹی کو ٹارگٹ کرنا نہیں ہے, حکومت کی مخالفت نہیں ہے. ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہمارا دکھ جو ہے اس کو کوئی دور کرے. اور چونکہ جو ہمارے پردھان منتری ہیں یا ہماری سرکار ہے وہ سبھی کی سرکار ہے, ہندو کی بھی ہے, مسلمان کی بھی ہے, سکھ کی بھی ہے. کی کوشش کی گئی, ناکام رہے. لیکن آج پھر آسام کے مکھیہ منتری کا بیان آیا ہے مدارس کو لے کر کے. کل آپ نے بہار میں دیکھا کس طرح سے وہاں پر ہندو راج کی بات کہی گئی, تمام بھارتیہ جنتا پارٹی کے بڑے نیتا وہاں پہنچے ہوئے تھے. اس کے باوجود یہ لوگ ابھی بھی اس مدعے کو چھوڑ نہیں رہے ہیں, ہندوتو پر اور سخت ہوتے جا رہے ہیں. دیکھیے وہ تو ان کی سیاست ہے نا, اب جس کا جو وہ بزنس ہے ان کا, اس کے بغیر تو ان کے بیچاروں کی زندگی نہیں ہے. وہ تو ان کی روزی روٹی ہے نا, تو اپنی روزی روٹی کو کوئی نہیں چھوڑتا, وہ تو ان کا بزنس ہے. انہیں اس سے کوئی مطلب نہیں دیش کہاں جا رہا ہے کہاں جائے. آپ نے دیکھا ورلڈ پریس انڈیکس کا کیا حال ہوا, آپ نے دیکھا نا. اور ہمارے جو وزیر خارجہ تھے انہوں نے کہہ دیا کہ ہمارے پاس سب سے زیادہ بے قابو جو ہے وہ پریس ہے. آپ ہمارے اپنے انٹرنل پریس کے گلا گھونٹ دیجئے, کوئی بات نہیں, لیکن جو باہر کا پریس ہے وہاں اس کو کیسے منع کریں گے. انٹرنیشنل آواز جا رہی ہے, تو اس کے لیے تو بہرحال دیکھیے ہماری بھی کوشش چلتی رہے گی. ہم تو کمیونل ہارمنی, سامپردائک صدبھاؤ, پیار اور پرہیز کے لیے کرتے ہیں. پہلے بند کیا جا چکے ہیں اور زیادہ مدرسے بند 300 بند. دیکھیے جناب کوئی بات نہیں, کھولنے والے کھول لیں گے, بند کرنے والے کر دیں گے. اس میں دیکھیے ہمیں سب کو متحد ہو کر آواز اٹھانی چاہیے. اور ہم پھر بھی بھارت سرکار سے امید کرتے ہیں کہ ہمارے سنویدھان میں جو ہے ہمارے رائٹس ہے, جو ہمارے ایجوکیشنل رائٹس ہیں, فنڈامنٹل رائٹس ہیں, اس میں مسلمانوں کی سنی جائے گی. کورٹ سے بھی ہمیں امید ہے, اور وہ تو ان کی روزی روٹی ہے جناب. وہ تو ایسے بیان دیتے ہی رہیں گے, وہ تو کچھ بھی ہو جائے. تو ہمیں بہرحال نا امید نہیں ہونا. اور ہمارے دیش میں بہت اچھے ہمارے ہندو, مسلم, سکھ, عیسائی, جین, بودھ, پارسی, دلت
SC ST आदिवासी सारे अच्छे लोग हैं। मैं समझता हूँ शायद 10-20% या 5% कम्युनल लोग हैं, बाकी सब अच्छे लोग हैं। मुझे उम्मीद है कि अच्छा, सीएम की मांग की जा रही है। बहरहाल मुझे तो ये वहाँ का पता नहीं है कि क्या है। बहरहाल जो वहाँ के लिए बेहतर हो, जो अच्छे वज़ीर हों, मुस्लिम हों या ना हो, लेकिन अच्छे वज़ीर हों, सेकुलर हों, जो हमारा आइन है, कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके मुताबिक काम करें। ठीक है, मुस्लिम हो नॉन मुस्लिम हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता।